आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे मिशन कराची की, जिसके लिए विफाक और सिंध हुकूमत दोनों मुतहरिक हो गई हैं, कमर कस ली है, अपनी अपनी तजावीज़ और प्लान्स लेकर सामने आ गई हैं। लेकिन ऐसे में पीएसपी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल ने भी अपने 6 नुकात कराची की बहाली के लिए पेश कर दिए हैं, कराची के मसाइल के हल के लिए। उस पर हमारे तज्जियाकार क्या राय रखते हैं। जी, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान का माशी हब कराची, जो कि बड़े अरसे से निगलेक्टेड था, कोई इसकी तरफ देखता नहीं था, लेकिन चले बारिश ही सही, शायद यही तरीका था कि सब ने अपना रुख, अपनी तरजीहात कराची की तरफ की। तो जी, एक तरफ तो कहा जा रहा है विफाक का एक मिशन ट्रांसफॉर्मेशन, कराची तैयार हो रहा है, प्लान तैयार हो रहा है। सिंध हुकूमत भी कहती है जितने मर्जी सख्त इकदाम करने पड़े, अब हर हाल में इसको ठीक करेंगे। इसके साथ साथ चेयरमैन पाकिस्तान सरजमीन पार्टी हैं, पीएसपी पाक सरजमीन पार्टी, मुस्तफ़ा कमाल साहब, उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कराची के मसाइल को हल करने के लिए एक 6 नुकाती एजेंडा या प्लान पेश किया है। उन्होंने इस प्लान में कहा कि कराची की आबादी के तनासुब से कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तों की तादाद में इजाफा किया जाए, वज़ीर आला के साथ डिस्ट्रिक्ट, टाउन और यूसीज को खुद मुख्तार बनाया जाए, एनएफसी अवार्ड का इजरा किया जाए ताकि जो फंड्स हैं पीएफसी की तर्ज पर ट्रांसफर हो। वज़ीर आला सिंध के 2013 के फैसले को कलअदम करार देकर एक मास्टर प्लान डिपार्टमेंट को सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से अलहदा करके एक आज़ाद और खुद मुख्तार इदारे के दर्जे पर दोबारा बहाल किया जाए। कराची के जो 7 डिस्ट्रिक्ट्स अब तकसीम किए गए हैं, इसको ख़त्म करके एक डिस्ट्रिक्ट बनाया जाए और 18 टाउन की सूरत हाल जो है उसको दोबारा बहाल किया जाए। शहर की म्यूनसिपल सर्विसेज का एक सरबराह मुंतखब किया जाए जो कि मुंतखब मेयर हो, और इस मामले में लैंड कंट्रोल तमाम मुतल्लिका इदारों के पास रहे। अब इस ज़िम्न में गवर्नर सिंध का ये कहना था कि जी, वज़ीर आज़म ने भी कराची से मुतल्लिक मंसूबों की मंजूरी दी है, ताहम तमाम स्टेक होल्डर्स को मिलकर शहर की बेहतरी के लिए काम करने की ज़रूरत है। तो हमने सवाल कुछ यूँ रखा है अपने एनालिस्ट के सामने आज कि क्या साबिक में नुकात कराची के मसाइल का हल हैं, हाँ या नहीं के ऑप्शन है सबके पास। मज़हर अब्बास साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मुस्तफ़ा कमाल साहब की बात को हम इसलिए भी वेटेज देते हैं क्योंकि वो प्रैक्टिकली इन सब मामलात से गुजर चुके हैं। तो क्या लगता है आपको, जो 6 नुकात उन्होंने पेश किए हैं, कितना दम है इनमें? नहीं जी, मसले का बुनियादी हल तो इसी से निकालना पड़ेगा आपको। जाहिर है आप विफाक डायरेक्ट इंटरफेयर उस तरह नहीं कर सकता, लेकिन ये जो बुनियादी नुकात हैं, अगर इस पे एग्रीमेंट नहीं होता तो आप कराची को बेहतर कैसे करेंगे। जाहिर है कराची इतना तकसीम है, आप किसी एक सिविक एजेंसी अपने आप को लुक आफ्टर करती है, दूसरी सिविक एजेंसी अपने आप को लुक आफ्टर करती है। कहीं ना कहीं आपको मीटिंग पॉइंट पे लाना पड़ेगा, और मीटिंग पॉइंट बुनियादी तौर पे यही है कि आपको इस चीज़ को रिकग्नाइज करना पड़ेगा कि कराची एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है। अब जिस तरह उन्होंने पॉपुलेशन सेंसस की बात की, मरदमशुमारी की बात की, आप देखें कि वज़ीर आज़म से लेके वज़ीर आला तक, वज़ीर आला से लेके चीफ जस्टिस तक, सबके पास अलग अलग फिगर दें कि कराची की इतनी आबादी है, यानी हमें यही नहीं पता कि कराची की आबादी कितनी है। तो आप उस शहर को कैसे प्लान करेंगे जिसकी आबादी का ही आपको नहीं पता। फिर आप देखें कि 34% केएमसी के अंडर आता है, बाकी मानदा 6 कैंटोनमेंट बोर्ड्स के अंडर आता है, फिर केपीटी के अंडर आता है, फिर रेलवे आ जाती है, और इतने ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं कि जिसकी वजह से कराची डेवलप ही नहीं हो पाता। दूसरे इंतहाई करप्ट सिविक एजेंसीज हैं, बहुत ही करप्ट सिविक। आप देखें कि पिछले 2-4 सालों में जितनी सड़कें, जितने ब्रिजेस, जितने अंडरपास बने, वो सब फॉल्टी हैं। आप सड़कें टूट गई हैं, बारिश का पानी गया है तो सड़कें जो है वो बिल्कुल। तो दरअसल इन बारिशों ने तमाम सिविक एजेंसीज को, तमाम इदारों को बेनकाब कर दिया है। सुरजानी टाउन से लेके डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी तक सब एक्सपोज हो गए हैं बिल्कुल। जो है आप चले जाएं, आपको सड़कों पे पता चल जाएगा। तो इस चीज़ को वज़ीर आज़म ट्रांसफॉर्मेशन प्लान उनका क्या है। जो खुर्रम शेर जमान साहब पीटीआई के, उनसे बात हुई थी तो उन्होंने बुनियादी बातें की थी कि उसके अंदर ट्रांसपोर्ट का मसला है, स्टॉर्म ड्रेन वाटर का मसला है, बिल्कुल इसी तरीके से सीवरेज का मसला है। ये बेसिक इश्यूज हैं जिस पे वो सिंध गवर्नमेंट के साथ मिलके कोई प्लान बना रहे हैं। प्लान जब वो यहाँ आएंगे उसको वो प्लान अनअर्थ होगा। फिर यहाँ बहुत से प्लान्स बने हैं, लेकिन उनकी एग्जीक्यूशन जो है वो इतनी ताख़ीर से होती है कि वो प्लान जो है वो रिडंडेंट हो जाता है। तो मुझे नहीं पता कि अब, क्योंकि ये भी वार्निंग है कि आइंदा जो है और ज़्यादा सूरत हाल ख़राब हो सकती है कि अगर हमने इसको एड्रेस नहीं किया। यानी आप सोचें कि पॉश लोकेलिटी से लेके जो नया नाज़माबाद एक नया प्रोजेक्ट बनाया था वो पूरा डूब गया।
یہ ایکسپوز کر رہی ہیں آپ کو سیوک ایجنسیز، یہ ایکسپوز کر رہی ہیں آپ کی سندھ گورنمنٹ کو، یہ ایکسپوز کر رہی ہیں آپ کے ڈی ایچ اے اور کینٹونمنٹ بورڈ کو کہ انکمپٹنس، نااہلی، کرپشن، میسو کرپشن جو ہے وہ بالکل ریفلیکٹ کر رہی ہے ان سارے اداروں میں. کہیں نہ کہیں سب کو بیٹھ کے اس چیز کو ایڈریس کرنا پڑے گا. وہ میں آج افتخار عارف صاحب کا ایک شعر پڑھ رہا تھا، سمندر کے کنارے ایک بستی رو رہی ہے، سمندر کے کنارے ایک بستی رو رہی ہے، میں اتنی دور ہوں اور مجھ کو وحشت ہو رہی ہے. منیف فاروق صاحب، ہم مصطفیٰ کمال صاحب کے 6 نکات اگر دیکھیں تو یہ وہی باتیں ہیں جو ہم گاہے بگاہے کرتے آئے ہیں اور بنیادی بڑے نکات ہیں جن کی وجہ سے آگے ڈیولپمنٹ کی بہتری ہوگی، لیکن ان کو ایگزیکیوٹ کیسے کرنا ہے؟ کیا ول ہے بھی یا نہیں؟ دس از دا ریئل کویسچن. ہوگا کیا؟ دیکھیے ہسٹوریکلی بھی اگر دیکھا جائے، ہسٹوریکلی بھی اور جو انسانی فطرت ہے تاریخی طور پہ بھی اور ویسے انسانی فطرت کا بھی اگر مطالعہ کیا جائے تو یہ اختیار بانٹنا، جگہ بانٹنا، اپنی جو سپیس دی گئی ہے یہ بانٹنا، یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے اور بڑا تکلیف ہوتی ہے لوگوں کو اس میں، لوگوں کو سپیس دیتے ہوئے. کسی بھی معاملے میں گھر کے اندر کوئی نیا فرد آ جائے تو آپ بنیادی سی مثال لے لینا کہ جو ہمارے گھروں میں مسائل ہوتے ہیں وہ یہی ہوتے ہیں کہ کوئی نیا اگر ممبر آ جائے، بیٹے کی کسی نے شادی کر دی تو اس کی بیوی آ گئی تو وہ گھر والوں کو بھی سپیس دیتے ہوئے بڑی تکلیف ہوتی ہے. تو اسی طرح آپ یہ دیکھیے کہ یہاں اختیار کا مسئلہ ہے. اختیار کا مسئلہ تو وہ بھی تاریخی طور پر آپ اس کو دیکھ لیں، اختیار کا، اتھارٹی کا مسئلہ جہاں بھی آیا وہاں لڑائی ہوئی ہے. یہاں پر مصطفیٰ کمال صاحب کے جتنے بھی نکات ہیں، یا اگر آپ قانون بالکل جو اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن اس پہ چلے جائیں تو آرٹیکل 140 سے بڑا کلیئر ہے، جو لوکل باڈیز کا پورا کانسیپٹ ہے وہ بڑا کلیئر ہے. یہاں ڈنڈی ماری جاتی ہے. 18ویں ترمیم ہمیں اچھی لگتی ہے کیونکہ وہ ہمیں صوبائی حکومت کو اختیار دیتی ہے، لیکن صوبائی حکومت پھر اس میں یہ ڈنڈی مارتی ہے کہ وہ نیچے تک وہ اختیار ڈیلیگیٹ نہیں کرتی. ان کے پاس کوئی اس کا اپنا عذر ہوگا، انہوں نے اپنی جسٹیفیکیشن بنائی ہوگی. لیکن یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے اور جو کراچی کے اندر اس وقت لوگ موجود ہیں، اب یہ جو سینسس کی بات کی جاتی ہے یہ بات بالکل درست ہے کہ آپ کیسے کراچی کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ کراچی اس وقت میرے خیال میں 2.5-3 کروڑ کی آبادی ہوگی اس کی. یہ اندازہ سیفلی، میں کراچی کا شہری نہیں ہوں لیکن مجھے اندازہ ہے کہ اس شہر کو اتنا پھیل چکا ہے اور اتنا بڑا شہر ہے. لیکن جو آفیشیل سینسس کا نمبر ہے وہ بالکل کو اور بات کرتا ہے. پھر یہ جو جتنے وہاں پر اتنے مسائل ہیں، اور ون تھنگ از ون پرابلم از سیپنگ انٹو ادر پرابلم. سو یہ اس میں پولیٹیکل ول سے زیادہ اس میں نیت کا صاف ہونا، بائی دا بک چلنا، یہ باتیں ان کی زیادہ اہمیت ہے. یہاں سٹیک ہولڈر کو بلا کے جی فیصلے کر لینا، فلان کر لینا، وہ سٹیک ہولڈر ایک آفیشیلی کسی میز پہ بیٹھ جاتے ہیں، واپس جا کے اپنے ٹرف کے اوپر کہتے ہیں بھئی یہ اختیار تو میں نے بھی نہیں دینا، یہاں تو میں نے بھی ڈنڈی مارنی ہے، یہ تو ایم کیو ایم والے یہ فلانے ٹھنگے ہیں، یہ ایسے کر دیں گے، پیپلز پارٹی والے یہ نہیں بڑے کھاؤ ہیں، یہ کھا جائیں. سو وہ جتنی مرضی آپ میٹنگز کر دیں، unless someone tells them to do or act according to the book, according to law, اس وقت تک کچھ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. حسن نثار صاحب، مصطفیٰ کمال کا ایجنڈا اپنی جگہ درست ہے، لیکن کراچی کو نارملائز کرنے کے لیے، بہتر کرنے کی بات نہیں کر رہا ہے، نارملائز ہی ہو جائے تو بہت بڑی توپ چل جائے گی. اس کو نارملائز کرنے کے لیے کسی ایجنڈے سے کہیں زیادہ سائلنسر لگے ڈنڈے کی ضرورت ہے. وہ سٹیک ہولڈر کیا، سٹیک ہولڈر ہی اگر سٹے باز ہیں، یہ سٹیک ہولڈرز کی وجہ سے تو یہاں تک پہنچا ہوا ہے. پتہ نہیں کوئی نئے سٹیک ہولڈرز آ گئے ہوں تو مجھے نہیں پتا. خیر، تو یہ جو میں ڈنڈے کی بات کر رہا ہوں اس کو غلط نہ سمجھا جائے. میں بات کر رہا ہوں فول پروف ایڈمنسٹریشن، مکمل ٹرانسپیرنسی، کڑا ڈسپلن اور احتساب. آخر پہ حضرت عمر بن خطاب جیسے جید حکمران کا ایک جملہ سن لیں کہ ذوف کے بغیر نرمی، ذوف کہتے ہیں کمزوری کو، ذوف کے بغیر نرمی اور تشدد کے بغیر جبر، یہ ہیں علامتیں کامیاب حکومتوں کی. ادھر تو ککھ بھی نہیں ہے. اور مجھے یہ سائنس سمجھ نہیں آ رہی سٹیک ہولڈر کی. اب اگلے جو ہمارے ساتھی ہیں وہ مجھے تھوڑا سمجھائیں، ایجوکیٹ کریں. سٹیک ہولڈرز کو نیا ہے ان میں، یہ سارے پرانے ہیں.
ان سٹے بازوں کی وجہ سے تو کراچی کا یہ انجام ہوا ہے. یہ پھر سٹیک ہولڈرز، آئی ڈونٹ نو، کوئی اور آئے تو کرے، سٹیک ہولڈرز نہیں، ان کے ہوتے ہوئے کچھ نہیں ہونا. ٹھیک ہے جی، ڈسکشن کنٹینیو رہے گی ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. بھٹی صاحب، کل وفاق اور سندھ کے جو وزرائے اعلیٰ ہیں وہ بھی جو حسن صاحب نے پوائنٹ اٹھایا نا، اسی پر تھوڑا آمنے سامنے ہوئے، لفظی جنگ ہوئی. شبلی فراز صاحب نے کہا یہ لوگ مطالبہ کریں جی بحالی یا بہتری کے لیے 10 ارب ڈالرز چاہیے کراچی کو، اگر ہمارے پاس ہوتے بھی تو ہم ان کو نہ دیتے، کیوں دیں؟ تاکہ اپنی جیبوں میں ڈال لیں. پھر ناصر حسین شاہ صاحب نے ان کو ان کے وعدے یاد دلائے. میڈم شیخ، اسلام آباد میں پچھلے ڈیڑھ دو سال کے دوران 3 بڑوں کے گھر، میں نام نہیں لینا چاہتا، 3 بڑوں کے ہاں چوریاں ہوئیں. جب وہ فورنزک ٹیم والی لوگوں کو بلایا گیا تو ان کی الماریوں میں اتنے نوٹ بھرے ہوئے تھے، اتنی کرنسی غیر ملکی تھی جتنی ہمارے ہاں کاغذ بھی نہیں ہوتے. اتنا سونا تھا کہ جتنا ہمارے ہاں کاغذ، ہمارے گھروں میں لوہا بھی نہیں ہوتا. یہ ہیں وہ بڑے سٹیک ہولڈرز، اور جن کے گھروں میں گندا گٹر کا پانی گیا ہوا ہے، اور چند بسترے، ایک کچن، چند دالوں کے ڈبے، 4 بچے، ایک بندہ اور 4 چارپائیاں. میڈم شیخ، وہ ان کا درد کیسے سمجھ سکیں گے؟ جب تک ہمارے سکول، ہمارے بڑوں اور چھوٹوں کے سکول ایک نہیں ہو جاتے، ایجوکیشن بہتر نہیں ہوگی. جب تک ہمارے اسپتال ایک نہیں ہو جاتے، صحت بہتر نہیں ہوگی. جب تک ہمارے یوٹیلٹی سٹورز بہتر نہیں ہوتے، ہم ان کو مہنگائی کا نہیں پتہ چلے گا. جب تک ہم سارے سڑکوں پر سفر نہیں کریں گے، ان کو پتہ نہیں چلے گا کہ کہاں کھڈا ہے. جب تک سارے گھروں میں گٹر کا پانی نہیں جائے گا، یہ پوری کراچی کی ایڈمنسٹریشن کو سرجانی ٹاؤن شفٹ کر دیں یا ڈی ایچ اے شفٹ کر دیں، جہاں پانی نکلتا ہی نہیں ہے، شفٹ کر دیں. اگلے سال پانی کا کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا. ان کے گھروں میں پانی نہیں جاتا، ہمارے گھروں میں پانی جاتا ہے. آپ اندازہ کریں، کل میں پڑھ رہا تھا، ایک بندہ بتا رہا تھا کراچی کی آبادی 4 کروڑ ہے. ہم نے سنا ہوا ہے 1.5 کروڑ ہے، کوئی کہتا ہے 2 کروڑ ہے، کوئی کہتا ہے 2.5 کروڑ ہے. ماڈل ٹاؤن میں کتنے لوگ مرے تھے آج تک نہیں پتا، کوئی 12، کوئی 14، کوئی 21. بلدیہ ٹاؤن میں کتنے جل کر مرے تھے آج تک تعداد کا نہیں پتا، کوئی 259، کوئی 300، کوئی 350. کراچی کی سڑکوں پر کتنے مرے تھے کوئی پتا نہیں، اور ثانیہ کارساز میں کتنے مرے تھے کوئی پتا نہیں، کیونکہ یہ غریبوں کا معاملہ ہے. میڈم شیخ، 2 صرف، باقی چھوڑ دیں پوائنٹس. مصطفیٰ کمال، سب سے پہلے نعمت اللہ صاحب جو جماعت اسلامی کے تھے، مصطفیٰ کمال صاحب، فہیم الزمان صدیقی صاحب، ان ساروں کو سلام کہ انہوں نے اپنے اپنے دور میں اچھا کام کیا. اور بھی 2-4 لوگ یا جو چند لوگ ہیں ان کو بھی سلام، اور الطاف حسین صاحب سے نیچے تک ساروں کو سلام، اور ان کا الطاف حسین صاحب کو نوازنے والوں کو بھی سلام کہ جنہوں نے یہ تباہی پھیری. اچھا، اب دو صرف پوائنٹس ان کے دیکھ لیں. 7 ضلعوں کو ایک ضلع بنا دیا جائے، یہ کوئی کرے گا؟ نہیں کرے گا. 18 ٹاؤنز بنا دیے جائیں، یہ کوئی کرے گا؟ نہیں کرے گا. صوبہ نہیں، وہ کہتے ہیں، مصطفیٰ کمال صاحب کہتے ہیں صوبہ خود مختار نہیں، وزیر اعلیٰ زیادہ خود مختار ہے. اور 18ویں ترمیم مرکز سے تو لے لی، صوبے کو تو پہنچ گئی، اب نیچے بلدیاتی میں کوئی کرے گا؟ اختیارات دے گا؟ نہیں دے گا. نقطے 6 کو چھوڑیں، ایک نقطہ سب متفق ہیں، مجھے ڈاؤٹ ہے. ایک نقطہ سب صاف نیت ہیں، مجھے ڈاؤٹ ہے. ایک نقطہ سیاست پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے. ایک نقطہ سب کچھ کرنا چاہتے ہیں، مجھے ڈاؤٹ ہے. ایک نقطہ لیڈ کون کرے گا، مجھے ڈاؤٹ ہے. ایک نقطہ امام کون ہوگا، اور اس امام کون ڈیسائیڈ کرے گا یہ امام ہے اور اس کے پیچھے نماز پڑھنی ہے. میڈم شیخ، مان لیا وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ اگلے سال نہیں ہوگا، میں ان کی نیت پہ نہیں کرتا، میں دکھی ہوں، لیکن چھوڑ دیں. وزیر اعظم صاحب کل جا رہے ہیں، آرمی چیف صاحب آج چلے گئے ہیں، میڈیا شور مچا رہا ہے، پورے ملک کی آنکھوں میں آنسو ہے. مجھے کسی کی نیت پہ میں شک نہیں کرتا، لیکن جب سے ہوش سنبھالا ہے میں نے، یہی دیکھتا آیا ہوں. کوئی حادثہ ہوتا ہے، کوئی سانیہ ہوتا ہے، کوئی قدرتی آفت آتی ہے،
पहली बात, सारा कसूर उसका, ये एक पॉइंट स्कोरिंग शुरू होती है, कसूरवर वो, मुजरम वो, सियासत, पॉइंट स्कोरिंग। दूसरा मरहला, नोटिस ले लिया गया, आईनी हाथों से निपटा जाएगा, कोई नहीं बच पाएगा, तजावीज, मुस्तकबिल के लाएअमल, नारे, दावे, वादे, बड़कें। तीसरा मरहला, आहिस्ता आहिस्ता जोशो जज्बे ठंडे पड़ जाते हैं और कोई अगला हादसा, कोई अगला सानिया हो जाता है। इस तरह मैडम शेख 2005 में जलजला आया था, एक दिन प्रोग्राम रखे और देखें कि उस कितने वादे दावे किए गए थे और आज तक क्या कुछ हुआ है। 15 साल हो गए हैं। ये पिंडी इस्लामाबाद के करीब एक नाला लई है मैडम शेख, हर साल करोड़ों के पिछली मर्तबा ताजरों का सामान रुड़ गया था। आज भी परसों तरसों जब बारिश हुई थी, शेख रशीद साहब उसी नाले पे खड़े होकर उसकी तुगयानी देख रहे थे। ये कौम कैसी कौम है और इस कौम के हुक्मरान कैसे हुक्मरान है? कोई एक चीज इन्होंने सीधी कर दी हो। अच्छा, 532 नाले हैं मिसाल के तौर पे, छोटे बड़े, तो उनमें से एक नाला खोल दिया हो तो मैं खुश हो जाऊं कि अब 531 रह गए हैं। एक टाउन का मसला हल कर दिया हो। मजहर अब्बास साहब से मेरी बात हो रही थी, वो कह रहे थे, वो कई उन्होंने हाउसिंग सोसाइटियों के नाम बताए कि ये तो अब बनी है, इनमें भी सीवरेज नहीं है। भट्टी साहब, ये जो कैसे जालिम लोग हैं कि जो हाउसिंग सोसाइटी बनाते हैं और सीवरेज निजाम नहीं देते। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। ये जो आप सब कह रहे हैं ना, जैसे आपने पहले भी बात की, इसकी जड़ ये है कि भाई अवाम को तो ये भी समझ नहीं आती कि कहाँ जाए, किसके पास जाए। अगर कहीं पे कोई बिगाड़ है, कोई सुनवाई करेगा कौन? इतना आपने बाइफिकेट कर दिया बाबर सत्तार साहब। सिर्फ अगर इस एक नुक्ते को ही ले लें तो ये जो पीछे स्पेल में हुआ है, हमें तो समझ ही नहीं आ रही कि किसके पास जाएं, किसको कहें। इख्तियारात की तो यहाँ पर बंदर बांट है, वो कहते हैं वो उसके पास है, क्रेडिट लेने को सारे आ जाते हैं। जी ठीक कह रही हैं आप। देखिए, स्ट्रक्चर का जो इशू है ना, वो इम्प्लीमेंटेशन के इश्यूज क्रिएट करता है। जब तक आप बेशक वो मुल्की सतह पे हो या वो शहरी सतह पे हो, पावर और रिस्पॉन्सिबिलिटी एक जगह पे नहीं होगी तो अकाउंटेबिलिटी भी नहीं हो सकती। बिकॉज पावर किसी और के पास है, जिम्मेदार कोई और है, रिसोर्सेज किसी और के पास हैं, उन्हें कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है वो किसी और के कंट्रोल में है। तो यही पाकिस्तान का भी बड़ा मसला है कि पावर कहीं और है, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और के पास है और अकाउंटेबिलिटी हवा में लटकी हुई है। और यही कराची का भी मसला है अगर हम थ्योरेटिकल बात करें। लेकिन मुझे इनकी 2-3 सजेशंस मुस्तफ़ा कमाल की, उसमें काफी वजन लगता है। देखिए, एक तो जो ये प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन की बात करते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन जो आपने रिसोर्सेज की करनी है वो बड़ी क्रिटिकल चीज है। हमने देखा है कि जिस भी जिले से वजीर आजम होते हैं, वजीर आला होते हैं, वहाँ पे डेवलपमेंट शुरू हो जाती है। पंजाब की भी बात में तख्ते लाहौर की बात होती है और पसमानदा इलाके हैं, वहाँ पे ऐसी तवज्जो नहीं होती। कराची के भी जाहिर है एथनिक इश्यूज इसी तरह के हैं कि पीपीपी रूरल पार्टी है, सिंध की बड़ी पार्टी है, लेकिन अर्बन वोट बैंक उनका उतना नहीं है। सो उसकी वजह से भी शकूक व शुबहात आते हैं। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात जो इन्होंने की वो ये है कि मास्टर प्लान बनाने वाला इदारा जो है उसका ताल्लुक वो एक अलग से एक ऑटोनमस चीज होनी चाहिए। ये प्रॉब्लम हमने इस्लामाबाद में भी हम देख रहे हैं, बड़ी प्लांट सिटी है, लेकिन वहां पे जिसने रेवेन्यू जनरेट करना है अगर उसी ने मास्टर प्लान को बनाना भी है तो वो फिर हुक्मरानों के हवाले से हमने देखा है कि वो तब्दीलियां आती रहती हैं, वो ये नहीं देखते कि लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी किस चीज की है। तो ये तो कुछ चीजें ठीक करने वाली हैं। मुनीब साहब ने कहा कि कानून में कुछ इंटरप्रिटेशन की गुंजाइश है और एक कुछ अच्छी इंटरप्रिटेशन की थी मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के। उस वक्त एक बड़ा तवील उन्होंने फैसला दिया था जब सिग्नल फ्री का इशू क्रिएट हुआ था। शहबाज शरीफ की हुकूमत थी और उन्होंने ये कहा था कि ये एलडीए के करने के काम नहीं है, ये लोकल बॉडीज के करने के काम है। और आर्टिकल 140A की उन्होंने बड़ी तशरीह की थी, बड़ी अच्छी जजमेंट थी। अनफॉर्चुनेटली साकिब निसार साहब मौजूद थे सुप्रीम कोर्ट में उस वक्त, उन्होंने उस जजमेंट को अंडू किया और उन्होंने ये कह दिया कि जब तक 140A की तशरीह खुद जो प्रोविंशियल असेंबलीज हैं वो नहीं करेंगी तो अदालत का ये काम नहीं है कि वो बताए कि 140A को कैसे इम्प्लीमेंट करना है। और वो चीज़ वहीं पे ख़त्म हो गई। किसी स्टेज पे मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट को उस फैसले को रिव्यू करना पड़ेगा ताकि 140A का जो स्पिरिट थी वो उसके अंदर दोबारा से फूकी जा सके। तो जो हमारे प्रॉब्लम्स हैं उसमें तमाम लोगों ने हिस्सा डाला। हसन निसार साहब ने बड़ी अच्छी बात की स्टेक होल्डर्स की। कोई नया स्टेक होल्डर तो नहीं है,
इस मुल्क को जो लोग चला रहे हैं, बेशक वो इदारे हों, बेशक वो पॉलिटिकल पार्टीज हों, कोई नया काम तो नहीं कर रहे ना, वही काम दोबारा दोबारा कर रहे हैं और उसके नतीजे हमारे सामने हैं। रीना एक बात, ठीक है, बिल्कुल मज़ा साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे, आपके पास ही आ रही थी, प्लीज। देखिए एक तो जैसे हसन साहब ने बात की, इस शहर के 2.5 करोड़ अवाम स्टेक होल्डर हैं, बाकी तो सिर्फ बाकियों के स्टेक्स हैं, स्टेक होल्डर सिर्फ अवाम हैं और उनको बुनियादी तौर पे शहर में रिलीफ चाहिए। देखिए एक लावारिस शहर है और अगर आपने उसको ओन करने का फैसला कर लिया है तो फिर इसको रिकग्नाइज भी करें, इसको डेवलप भी करें, इसको फ्लरिश भी करें और इससे सबका फायदा होगा। वरना जो नुकसानात होने हैं उसमें ना अमीर का घर बचेगा ना गरीब का झोपड़ा बचेगा। ये याद रखें, जो शहर के समंदर के किनारे हाई राइज बन रही हैं ये भी उतनी ही गैर महफूज रहेंगी जितनी औरंगी टाउन के झोपड़े गैर महफूज होंगी। ठीक है जी, बड़े सख्त अल्फाज जो कि मास साहब ने बोले हैं, लेकिन एक चीज़ के वज़ीर आज़म साहब भी कह रहे हैं कि जी एक कराची की ट्रांसफॉर्मेशन प्लान बना रहे हैं, जुमे को वो आ भी रहे हैं बल्कि कराची, यहाँ पर सूबाई हुकूमत के साथ बैठ के कहते हैं हम मंसूबे बनाएंगे और कराची की बेहतरी के लिए, बहाली के लिए काम करेंगे। हम जी कराची वाले बस उम्मीद यही करते हैं कि अब जो कहा जाता था ना कि रिजिलियंट कराची वाले, बहादुर कराची वाले, अब कराची वाले इस लॉलीपॉप से नहीं मानने वाले हैं। कराची वालों को कुछ सब्सटैंशियल और सॉलिड चाहिए, कराची वालों को मसाइल का हल चाहिए। सब्र का पैमाना अब लबरेज हो चुका है, तो प्लीज़ कराची को सीरियसली लें और कुछ करें।